वेलकम बैक नाजरीन। बचर साहब, पंजाब में क्या हो रहा है? हाफिज फरद साहब का रिजाइन आ गया, आपके लाहौर के पीटीआई के प्रेसिडेंट चेंज हो गए, तोड़फोड़ आप तो बड़ा टफ टाइम पीटीआई निकाल के आ गई थी। अब जब कुछ लगता था कि हालात आपके बेहतर होने जा रहे हैं, इंटरनल तोड़फोड़ स्टार्ट होगी, केपी से इस्तीफे आ रहे हैं, उधर से हमाद अजहर रिजाइन कर रहे हैं, हाफिज फरद रिजाइन कर रहे हैं, आपके लाहौर के प्रेसिडेंट चेंज हो गए, व्हाट इज हैपनिंग? सर मेरा ख्याल है कि ये जो पार्टी का प्रोसेस होता है, ये विद इन पार्टी चलता है। अजहर साहब आए, पंजाब के डेफिनेटली लीडर हैं, वफाकी वजीर रह चुके हैं, पंजाब के एक्टिंग प्रेसिडेंट भी हैं, जनरल सेक्रेटरी भी हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई रूटीन से हट के कोई ऐसी बात है। तो मैं समझता हूँ कि किस तरह होता है आजकल, क्योंकि हमारी पार्टी के हालात का आपको पता है, तो मेरी अभी उनसे बात तो नहीं हुई, लेकिन वो आ सकते अभी बाहर, तो देयरफॉर उन्होंने इस किस्म का कुछ किया। बाकी ये पार्टी के अंदर जो है, छोटे मोटे पार्टी के अंदर इख्तलाफात। बच्चर साहब, विद ड्यू अपॉलॉजीज, आपका एक प्रोविंशियल मिनिस्टर अपनी गवर्नमेंट के ऊपर करप्शन का, बदउनवानी का इल्जाम लगा देगी, रूटीन मैटर है आप लोग के लिए? केपीके में क्या हो रहा है? जो रिजाइन आया है उसकी जरा रीजनिंग तो पड़ी है ना। खरल साहब उसका आया, मैंने शहीद खान साहब का देखा है, तो वो डेफिनेटली वो एक अलार्मिंग चीज है, उसको वो देखेंगे। अब मेरा तो उधर रखता नहीं है, और ना ही जिस बात की मेरे पास मुकम्मल मालूमात नहीं होगी। नहीं, पार्टी तो सर आपकी है ना, पार्टी तो आपकी है, एक ही पार्टी क्या? तो बिल्कुल, वो आज का है, हमारी कोर कमेटी की मीटिंग होनी है, उसमें देखते हैं जो बात सामने आएगी, उसके बाद ही मैं इस पे। और मेरी इत्तलात तो ये है कि ये मामला यहाँ पे रुकने वाला नहीं शकील साहब के ऊपर, ये मामला थोड़े इससे आगे भी चल सकते हैं। जी देखिए, इसमें है तो ये डेफिनेटली, अब एक मिनिस्टर ने वैसे तो नहीं इस्तीफा दिया, कुछ ना कुछ उसमें है, चाहे जिस तरफ से भी है, तो उसमें हम देखते हैं। अब पार्टी जो कि हमारी कोर कमेटी की मीटिंग होनी के बाद ही सारी चीज सामने आएगी जी। तो बाकी मैं अपने मोहतरम सेनेटर साहब को ये जरूर अर्ज करूंगा कि पंजाब के हवाले से जितनी डॉक्यूमेंटेशन आपको चाहिए होगी, ये 800 अरब रुपए वाली जो मैंने आपको अर्ज किया है, ये भी मैं आपको भिजवा दूंगा, और इसका सलूशन भी हमने दिया था। अच्छा बच्चर साहब, कोर कमेटी ने हमाद अजहर साहब का इस्तीफा तो मुस्तरद कर दिया है, वो तो एक्सेप्ट नहीं हो रहा उनका। तो हाँ, तो बस यही मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ ना कि ये चीजें क्योंकि एक पार्टी है, उसका सिस्टम है, तो ये चलता रहता है। इसमें इस्तीफा होता भी है, फिर जो पार्टी का फैसला होता है, डेफिनेटली अगर कोर कमेटी में कर दिया है तो हमाद अजहर साहब काम करते रहेंगे। तो ये रूटीन मैटर है, हर बड़ी जमात जो खरल साहब होती है उसमें ये काम तो चलता रहता है, ये कोई इतनी बड़ी। पीएमएलएन में भी दुरानी साहब चलता रहता है ये काम। देखिए, पीएमएलएन ने अपना जो अब टफ टाइम देखा है हमने, ऑल द वे फ्रॉम 18 ऑनवर्ड, जिसमें आप बिला वजह की जो है ना आपने फेक केसेस बनाए, आपने शरीफ फैमिली को जो है ना, चारों को जो है ना आपने झूठे मुकदमों में जो है ना वो अंदर कर दिया। उसके बाद राना सनाउल्लाह का बड़ा फेमस केस है, ख्वाजा आसिफ के ऊपर आपने आर्टिकल 6 का केस खोल दिया। शाहिद खाकान साहब तो रिसेंटली अब आपके सामने 4 दिन पहले ही उनकी जो है ना वो केस उनका ख़त्म हुआ है। मिफ्ता इस्माइल साहब हैं। तो इतने मुश्किल वक्त में हमने तो कभी जो है ना हमारे ये देखें, ये स्ट्रेंथ होती है जहाँ पे जिसको आप कहते हैं पॉलिटिकल पार्टी, एक जहाँ पर लोग एक फैमिली की तरह हैं। मुश्किल वक्त भी आता है, हर तरह का वक्त आता है, रेल है, जेल है, दोनों तरह की होते हैं, तो आप खड़े रहते हैं अपनी पार्टी के साथ, अपने लोगों के साथ। साहब भी चले गए, मिफ्ता साहब भी चले गए, जुबैर साहब भी चले गए, मिसालें तो आपकी पार्टी से भी काफी। आप सही कह रहे हैं, वो उनके देखें, इट हैज नथिंग टू डू विद पॉलिटिक्स, इट हैज नथिंग टू डू विद पॉलिटिक्स। एग्जैक्टली, पहली बात, वो उनके जाती इख्तिलाफात थे, जाती मसले। जाती कौन सा, उनके कोई बिजनेस इंटरेस्ट इकट्ठे थे, पॉलिटिकल इंटरेस्ट इकट्ठा था ना, तो पॉलिटिकल डिफरेंसेस ही होंगे ना। नहीं, पॉलिटिकल डिफरेंस अब अब्बासी साहब तो और नवाज शरीफ साहब क्योंकि बिजनेस इकट्ठा करते थे कि उनका कोई फड्डा पड़ गया। नहीं, देखिए पॉलिटिक्स उनका मियां साहब से तो आज तक है नहीं, तो आज भी इज्जत करते हैं उनकी। इज्जत तो ऑब्वियसली सभी करते होंगे एक दूसरे की, पता नहीं जो पीएमएलएन के जो पीटीआई के छोड़ के गए वो भी एक दूसरे की इज्जत करते होंगे, बट ये प्रोसेस तो सभी पार्टीज के अंदर है ना। आपके लोग भी छोड़ के गए। नहीं, लोग छोड़ के गए, लेकिन लोगों में से जाते वक्त किसी ने नहीं कहा कि जी मैं इसलिए छोड़ रहा हूं क्योंकि जो है वो मिनिस्ट्री में वहां पे करप्शन हो रही थी, ये किसी ने नहीं कहा। मोहम्मद जुबैर साहब तो वैसे कुछ और एलिगेशन भी काफी सारे लगा रहे होते हैं ना, वो तो भी 8 फरवरी के इलेक्शंस के ऊपर भी क्वेश्चन उठाते हैं। आप ही के साहब का गवर्नर, साबिका गवर्नर है, तो जब वो उससे पहले जब वो गवर्नर थे और जब उस वक्त बातें कर रहे थे कि जी इमरान खान जो है ना वो एजेंडे के तहत आए हैं, तो फिर आप मुझे बताएं आप कौन सी बात को मानेंगे? ये भी वही बंदा बात कर रहा है, वही शख्स है, उसी जबान से अपनी बात कर रहा है। वो भी मेरे नजदीक जुर्रत की बात ये है कि एक वजीर अपनी गवर्नमेंट से रिजाइन कर दे, अपनी वजारत से रिजाइन कर दे, ये कह के यार दे आर नॉट अप टू मार्क, मेरी अपनी गवर्नमेंट के अंदर मेरी अपनी पार्टी जो है अप टू मार्क नहीं है, मैं रिजाइन कर रहा हूं। ज्यादा जुर्रत की बात है ये, देखिए ज्यादा जुर्रत की बात है। उन्होंने इवेंचुअली उनको कुछ मैल फंक्शंस नजर आई होंगी, कुछ मैल प्रैक्टिसेस नजर आई होंगी, जिसकी वजह से उठ के उन्होंने ये बात की, वरना क्यों कोई अपनी हुकूमत से छोड़ के जाता है? बिल्कुल कोई नहीं छोड़ता। एक काउंसिलर अपनी सीट नहीं छोड़ता है तो मिनिस्टर साहब है। फेयर इनफ। लेकिन देखे ना, मियां साहब, बड़े मियां साहब ने छोटे भाई को प्राइम मिनिस्टर बना दिया हुआ।
نواز شریف صاحب نے. لوگ تو یہاں تک بھی جاتے ہیں. دیکھیں میاں صاحب تو قائد ہے, کونسلر کی سیٹ نہیں چھوڑتا. آپ میاں صاحب نے وزیر اعظم نہیں بنے چوتھی دفعہ, کا میرے بھائی کو بنایا. نہیں انہوں نے, دیکھیں انہوں نے قائد تو وہی ہے نا پارٹی کے. ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ قائد ہیں. یہ تو ایک قائد کی کوالٹی ہے کہ انہوں نے کہا یار میں اس کی بھی سپرویژن کروں گا, پنجاب کی بھی سپرویژن کروں گا, بیٹی کو ٹرین بھی کروں گا, ان کو لانچ بھی کیا. سیٹ چھوڑی نا اپنی. پھر کون سی سیٹ؟ نواز شریف صاحب نے وزیر اعظم کی طرف نہیں. انہوں نے تو پہلے خود ہی کہا تھا. نہیں انہوں نے جب دیکھے نا آپ کے اشتہار چلتے رہے الیکشن سے ایک دن پہلے تک اخباروں میں چھاپا آپ نے, ملک کو نواز دو. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ملک کو نواز دو, نواز دو, قائد دو. ہم نے یہ نہیں کہا کہ ملک کو نواز کے نواز. آج بھی انہوں نے کہا کہ کیا انہوں نے آج بھی کہیں پر یہ اناؤنس کیا گیا کہ میاں نواز شریف صاحب کینڈیڈیٹ نہیں ہے پرائم منسٹر کے لیے؟ کیا کہیں پہ یہ اناؤنس کیا گیا کہ وہ کینڈیڈیٹ ہیں؟ یہی کیمپین ہی آپ کی یہ تھی. چوتھی دفعہ وزیر اعظم واز دا کیمپین. دیکھیے یہ تو بات دیکھیں, یہ وہ پولیٹیکل آپ کی, یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ سم تھنگ. میاں نواز شریف, نون is everything. Everything in Noon revolves around Nawaz Sharif. Then you could say تو پھر ہم آپ کو یہ Sharif is everything and everything revolves within the PMLN revolves around Nawaz. Exactly. Okay. تو if everything revolves around Nawaz Sharif تو narrative بہت ساری پارٹیز اور بھی ہیں. نہیں میں صرف نواز شریف PMLN کی بات کر رہا ہوں. آپ نے کیمپین کی بات کی. تو PMLN is Nawaz and Nawaz is PMLN. He is the guy. شہباز صاحب, مریم صاحبہ, حمزہ صاحب. Everybody. No, actually دیکھیں پارٹی نیریٹو آپ بلڈ کرتے ہیں قائد کے اراؤنڈ. آپ نکال دے پی ٹی آئی میں سے خان صاحب کو, ہے کچھ ان کے پاس؟ کچھ نہیں. تو ہمارے پاس جو ہے نا وہ ہی از دا قائد, ہی از دا لیڈر, اینڈ وی آل آر دا فالوورز انکلوڈنگ پرائم منسٹر, انکلوڈنگ چیف منسٹر. وی آل آر دا فالوورز. وہ سپریم لیڈر ہے. وہ اب تو دیکھیں ایکچولی وہ سپریم لیڈر, اب تو وہ پرائم منسٹر کو بھی دیکھیں انہوں نے کل بلا لیا, کچھ انہوں نے ایجنٹ ڈسکشنز کی, کچھ ان کے جو ہے وہ میٹنگز ان کی آف دا ریکارڈ چلتی رہتی ہوں گی. obviously فیملی بھی ہے, not everything comes but it was not only family, کیونکہ اس میں آپ دیکھیں ساری سینئر جو لیڈرشپ تھی ہماری, ساری لیڈرشپ اس میں موجود تھی. بچر صاحب یہ مطلب I'm sorry to say that, لیکن یہ شرمندگی کا مقام ہے کہ ایک وزیر اٹھ کے اپنے ہی وزیر اعلیٰ, اپنی ہی جماعت, اپنے ہی صوبے کی حکومت کے اوپر لمبے چوڑے ایلیگیشنز لگا کے ریزائن کر دے. اور پاکستان تحریک انصاف کی تو ہمیشہ سے کیمپین یا نیریٹو ہی یہ رہا ہے کہ جی تحریک انصاف, صاف ستھری حکومت, کرپشن فری حکومت. اپنا وزیر آپ کا اٹھ کے آپ تمام لوگوں کی, اس تمام گورنمنٹ کے اوپر الزام لگا رہا ہے کہ بھائی things are not right. وہ یہ عرض کروں گا کہ مجھے چونکہ ابھی ایک سائڈ کا پتہ ہے, جو جس آپ کو پتہ ہے, تو میں جب تک میرے پاس کوئی کنکریٹ ایویڈنس یا کوئی کنکریٹ بات نہیں آتی تو میں اس پہ اس لیے بات نہیں کروں گا کہ جب آئے گی ڈیفینیٹلی کر دیکھتے اب کس سائڈ کی. شکیل صاحب کو آپ جانتے ہیں ویسے ذاتی حیثیت میں جانتے ہیں منسٹر صاحب کو؟ جی کھرر صاحب میں عرض کر رہا ہوں کہ میں کیا ان کے کچھ ذاتی ایسے انٹرسٹ تھے جن کو واچ نہیں کیا گیا. یہ پولیٹیکل پارٹیز میں یہ ہوتا ہے, جس طرح سینیٹر صاحب یہ بات کر رہے تھے, پارٹیز میں ہر پارٹیز میں ہوتا ہے, ان کی پارٹیز میں بھی ہوا, لیکن ہم بات نہیں کرتے کیونکہ ان کے ہر پارٹیز کا یہ اندرونی معاملہ ہوتا ہے. کارکردگی کی سر اندرونی معاملہ 100 دفعہ آپ کا ہوتا, اندرونی معاملہ تب نہیں رہ جاتا کہ جب کرپشن کی سٹوری سامنے آ جاتی ہے, تب اندرونی معاملہ رہتا, تب ہم نے سوال پوچھنا ہے کیونکہ ہم نے ووٹر کی ترجمانی بھی تو آپ لوگوں کے سامنے رکھنی ہے نا. اور سیکنڈلی سر یہ معاملہ یہاں پہ نہیں ختم ہو رہا, کچھ اور ریزائنز کی بازگشت بھی ہے کہ اور کچھ لوگ لابنگ بھی ہو رہی ہے, کچھ گروپنگ بھی ہے کے پی کے کی, وہ بھی کل سامنے آ رہی ہے شکیل صاحب کے ساتھ. دیکھیں وہ اب یہی میں عرض کر رہا ہوں کہ جو ایک چیز آئے گی کوئی دوسری سائڈ سے کوئی کنکریٹ بات میرے پاس آئے گی تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں. ابھی میرے پاس وہی بات ہے جس کا آپ کو پتہ ہے کہ ایک استعفیٰ ہے اور اس استعفے پہ انہوں نے کچھ الزامات لگائے ہیں. اب اس سے آگے جب مجھے پتہ ابھی تک نہیں ہے, میں چیک کروں گا چونکہ کے پی کے کا معاملہ ہے تو اس پہ ضرور بات کریں گے اور کھل کے بات کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. بچہ صاحب اگر آپ صرف ایم پی کے ہوتے پنجاب سے تو میں یہ سوال آپ سے نہیں کرتا, کیونکہ اب آپ پنجاب کو لیڈ کر رہے ہیں, آپ اپوزیشن لیڈر ہیں اسمبلی میں, تب یہ سوال آپ سے کر رہا ہوں. یو آر ایبسولوٹلی رائٹ بھائی جان, لیکن بات یہ ہے کہ میں آپ کو, کیونکہ میں ادھر اپنے گاؤں میں ہوں تو میں پتہ کر کے ساری سچویشن لے کے میں غلط بات کو جب میں آپ تک کوئی اندازے سے بات پہنچا دوں تو وہ کوئی درست بات نہیں ہے میرے پاس. چلیں آپ ہلکے میں اسی ہلکے میں ہوتے کا فائدہ اٹھانا چاہ رہا ہوں. آنیسٹلی مجھے بتائیے گا کہ آپ کا حلقہ مریم نواز صاحبہ اس ایریا میں بھی کوئی کام شام کروا رہی ہیں, کوئی ڈیولپمنٹ اس ایریا میں بھی جا رہی ہے؟ جی نہیں, ناٹ ایٹ آل. انہوں نے جتنی بھی سکیمز آن گوئنگ سکیمز تھیں وہ کیپ کر دی ہیں, اور بڑا یہ تو ایک ذاتی صاحب ان کا شروع سے, چونکہ میرا جیسے تھرڈ کنزیکٹیو ٹائم جو میرا اپنا ذاتی ہے ویسے بھی شروع سے آ رہے ہیں, تو یہ کھرر صاحب انہوں نے تو تمام تر ادھر چیزیں ختم کر دی ہیں. جو گزشتہ دور کے جو ترقیاتی کام تھے, اربوں روپے کے نقصان ہوئے ہیں,
جو سر وہ انڈو تو نہیں نہ ہو سکتے, ختم تو نہیں ہو سکتے, ہالٹ پہ چلے گئے ہوں گے, رک گئے ہوں گے, انڈو تو نہیں کیے جا سکتے. کر دیے جی ان کو, انہوں نے زیرو پہ لے کے آ گئے. تھینک یو ملک صاحب, تھینک یو دورانی صاحب, سینٹر صاحب, تھینک یو ویری مچ. ناظرین آج سے دیکھا, اب یہ کچھ ڈیولپمنٹس ایسی ہیں کہ جو ہر سیکنڈ چینج ہوتی جائیں گی. کے پی کے کی گورنمنٹ اور ایک استعفیٰ جو ہے, یہ معاملہ ہماری کچھ اطلاعات یا اسلام آباد کی ہوا میں جو باز گشت ہے, یہ استعفیٰ ایک معاملے پہ رکنے والا نہیں. بہرحال آج کے شو سے اجازت دیجیے, اور اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ جو بھی ہو آپ کے میرے ملک قوم کے لیے بہتر ہو. اللہ حافظ.